अस्सलाम वालेकुम प्यारे प्यारे दोस्तों, क्या हाल है, कैसे हो। उम्मीद है कि खैर खैरियत से होंगे। मेरी दुआएं सब लोगों के साथ हैं। मैं जो है ना वीडियो मैंने बनाना छोड़ दिया क्योंकि आप लोग पसंद ही नहीं करते थे। तो मैंने सोचा चलो फिर दोबारा ट्राई कर लेती हूँ। अंधेरी रात है और बिल्कुल भी घर में कोई नहीं है सिवाय मेरे। मैं और मेरी बकरियाँ और बस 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 और कोई भी नहीं है। अच्छा, तो आज क्या सुनोगे आप लोग। मैंने बहुत अच्छा ड्रोनी कहानी है, बहुत खूबसूरत और प्यारी ड्रोनी कहानी है। आप लोग सुन के पसंद आएंगे आप लोगों को। मैं यहाँ मच्छरदानी में बैठी हूँ और क्या, और कुछ नहीं, बस ये मैंने नई बैटरी ली है जिसको ट्रिबलर कहते हैं। मुझे नहीं, सही नाम भी नहीं आता है मुझे, लेकिन ये है कि ये मैंने नई बैटरी ली है ताकि रोशनी तेज़ हो जाए। लेकिन इन्वर्टर आना है अभी। पता नहीं इन्वर्टर कहते हैं कि क्या नाम कहते हैं, वो भी पता नहीं। आप लोग जो है ना कमेंट में सेंड कीजिएगा कि इसको क्या कहते हैं। और ये मेरा वीरान खाना है जिसमें कोई भी नहीं है, खाली कमरा है और बस मैं और मेरे हस्बैंड की यादें हैं। और बस क्या कह सकते हैं। ये एक ड्रोनी कहानी मेरे पास आई थी और मैं सोच रही थी कि आप लोगों के साथ शेयर करूं। वैसे आप लोग मेरी ड्रोनी कहानियाँ तो आप पसंद ही नहीं करते हो, लेकिन मैंने सोचा कि चलो आपके साथ शेयर करूं। क्या पता ये आप लोगों को पसंद आ जाए। तो कहानी ये है कि पुराने ज़माने का कोई स्कूल था और 3 मंजिला स्कूल था और बस वीरान हो गया है। उसमें पढ़ाई वगैरह छोड़ दी थी। ये मुझे मालूम नहीं है कि गवर्नमेंट की तरफ से सील हो गया था या क्या चक्कर थी, लेकिन वो स्कूल बिल्कुल जो है ना गैर आबाद था और उसके साथ जो भी उसके करीब भी गुज़रते थे तो वो उसको बोलते थे कि ये इसको जिन्नात का साया हो गया। तो जिसने ये कहानी मुझे सेंड करी है उसने अपना नाम बताना नहीं ना बताने के लिए कहा है। और उसने ये भी कहा है कि मेरा इलाका भी मत बताना, लेकिन ये उसके इलाके में गुज़रा है ये किस्सा और बहुत पुराना किस्सा है, अभी का नहीं है। काफ़ी पुराना किस्सा है। और बस फिर ऐसे जो है ना बच्चे खेल रहे थे स्कूल के से दूर, स्कूल से काफ़ी दूर खेल रहे थे। कोई बड़ा मैदान था उसमें खेल रहे थे। तो एक लड़की जो है ना उस उधर झाड़ियों की तरफ गई, कुछ उसको नज़र आ गया कि झाड़ियों की तरफ दिख गई। स्कूल के पास झाड़ियाँ भी काफ़ी थी क्योंकि कब से जो है ना वो बंद पड़ा हुआ था, उसमें कोई भी नहीं आया और ना किसी ने वहाँ पे दोबारा भटकने की कोशिश की। तो वो जो है ना वो लड़की जो उस तरफ तवज्जो हो गई। फिर बाद में उस लड़की ने बताया कि मुझे गुड़िया जो है ना झाड़ियों में नज़र आई थी तो मैं उसके पीछे चली गई थी। तो वो स्कूल के गेट पे एक जिन्नात ने अपने आप को लड़की बनाया, स्कूल की लड़की, बाकायदा उसका यूनिफॉर्म पहना हुआ था और स्कूल का बैग भी उसके पास था। तो कह रही थी कि वो मुझे इशारे कर रही थी कि आओ इतनी अच्छी जगह है, खेलते हैं। तो ये था तकरीबन 4 या 5 बजे का टाइम होगा, ऐसे ही बताया था उसने। तो वो कह रही थी कि हम लोग खेल रहे थे कि जो है ना हम लोग ये इसमें मैदान में खेल रहे थे। तो उसमें ना स्कूल की यूनिफॉर्म में लड़की खड़ी थी और मुझे इशारे कर रही थी कि आप भी जो है ना मेरे पीछे आ जाओ। तो मैं इत्तेफाक से मैं गई, मैंने बोला ये तो
جا رہی ہے، سب یہاں پہ تو منع کیا گیا ہے۔ میں اس کے پیچھے پیچھے جا رہی تھی کہ آپ کو تو منع، یہاں پہ تو بچوں کا کھیلنا ہی منع ہے اسکول میں، تو آپ کیسے آ گئی؟ تو اس طرح وہ مجھے دیکھتے دیکھتے سیدھی جو ہے نا اسکول کے اندر داخل ہو گئی، اور اس کے پیچھے پیچھے میں بھی داخل ہو گئی اسکول کے اندر۔ اسکول کے اندر کیا دیکھ رہی ہوں کہ وہ لڑکی تو بالکل غائب تھی، ادھر ادھر چیخ پکار کیا، لڑکی نہیں ہے یہاں پہ باہر، کوئی اس کا چیخ پکار ہی نہیں سن رہا تھا۔ اتنی لمبی لمبی چیخیں ماری ہے اس بیچاری نے کہ بھائی گیٹ بھی بند ہو گیا اور گیٹ کھل ہی نہیں رہا تھا، ویسے بھی گیٹ زنگ آلود گیٹ تھا، تو وہ ایک جھٹکے سے خود بخود ہی بند ہو گیا، اور وہ لڑکی جو ہے نا اندر قید ہو گئی۔ پھر دوسری دن اس لڑکی کی جب اسکول سے بدبو آنا شروع ہو گیا تو لاش اس کی نظر آئی، تو ایسی لاش تھی جیسے کسی نے اس کو نوچ نوچ کر کھایا ہو اور ناخن چبوئے ہوں، اس طرح بری طرح اس بچی کی جو ہے نا اس نے حالت بنائی تھی۔ پھر اس کے بعد سے پھر جو ہے نا اسکول کے پاس سے کوئی بھٹک بھی نہیں رہا تھا، کیونکہ ڈر کافی لگ رہے تھے لوگوں، ایک بچی کی جان چلی گئی تھی، ابھی دوبارہ جو ہے نا کسی اور کو نہیں جو ہے نا مارنا چاہتے تھے، تو بڑوں نے سختی سے آرڈر کیا تھا کہ نہیں۔ اس طرح شرارتی بچے کھیل رہے تھے، لڑکے تھے وہ جو ہے نا اپنے مطلب یہ جو گیند وغیرہ کے ساتھ کھیلتے ہیں، تو یہ لوگ کھیل رہے تھے، تو وہ گیند سیدھا گیا اسکول کے اندر۔ تو لڑکوں نے باقیوں نے منع کیا کہ ہم لوگوں کے والدین نے تو منع کیا، ہم نہیں جائیں گے، تو ایک نے بولا کہ کوئی بات نہیں ہے، امی ابو کو نہیں بتائیں گے، چپکے میں چلا جاؤں گا، گیند لے کے آ جاؤں گا۔ وہ چلا گیا اندر، اور جب اندر وہ چلا گیا تو اتنی بھیانک چیخیں، اتنی چیخ و پکار کہ محلے کے کافی لوگ آ گئے، اور کوئی اسکول کے اندر ڈر کے مارے جا ہی نہیں رہا تھا، اور بچہ چیخ چیخ کے اے امی اے ابو مجھے مار دیں گے، کالی بلا ادھر گھوم رہی ہے، مجھے بچاؤ مجھے بچاؤ، اس طرح کی چیخیں، اتنی بھیانک چیخیں، اور اتنی بھیانک اس کی ہنسی کی آواز گونج رہی تھی، پائلوں کی چھن چھن کی آواز جو رات کو اکثر آتی تھی وہ دن کو آنا شروع ہو گئی، اور وہ پاورفل ہو گئی تھی، اس نے ایک بندے کا خون پی لیا تھا نا، تو وہ چڑیلوں کا تو یہی کام ہوتا ہے، جتنے زیادہ خون پیتے اتنے زیادہ وہ طاقتور ہو جاتے ہیں۔ تو اس اسکول کے اندر چڑیل تھی، تو پھر جب لوگوں نے اسکول کا گیٹ توڑ دیا اور اندر چلے گئے تھے، گیٹ بالکل سیل تھا، بند کر دیا تھا اندر سے بھی باہر سے بھی، تو وہ جو ہے نا وہ لڑکا زمین پہ پڑا تھا اور کوئی اس کے سامنے نظر نہیں آ رہا تھا، اور اسکول کے روم کے پاس برآمدے میں جو ہے نا پڑا ہوا تھا، اور دونوں ہاتھ آنکھوں پہ رکھ کے کہہ رہا تھا بچاؤ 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 بچاؤ۔ پھر جو ہے نا یہ لوگ سب چلے گئے اکٹھے کہ بھائی ایک جائیں گے تو ہمیں ڈر لگے گا، ہمیں اکٹھے جانا چاہیے، تو ہم پھر جو ہے نا سب اکٹھے چلے گئے، بڑے بڑے مطلب اچھے خاصے بڑے بڑے بچوں کے والدین تھے، وہ چلے گئے، تلکرسی چارکل اور پتہ نہیں کیا کیا پڑھ پڑھ کے بچے کو باہر نکالا، لیکن بچہ اتنا ڈر گیا تھا، اتنا خوف زدہ ہو گیا تھا کہ بچہ تو اتنا خوف زدہ ہو گیا تھا کہ بچہ بتا نہیں پا رہا تھا، بچہ اتنا خوف زدہ، جس کو دیکھے وہ چیخ پکارے اللہ مجھے ماریں گے، امی ابو مجھے بچاؤ چیخیں پکار،